लोगों को नहीं, देखो मैंने आज मौका नहीं मिल सका और वो डिपेंड करता है। यूजुअली हमारे तरफ से बात की बेसिकली असद कैसर साहब ने कुछ लीगल बातें मैंने करनी थी, बट इतना टाइम नहीं था और बाकी लोगों ने बोलना था, अदरवाइज़ मैंने इसको प्रॉपरली रिस्पॉन्ड करना था। एक्चुअली इनका जो आइडिया है वो तजर्बाती और मिसकंसीव्ड है। कंसेप्ट ये कहते हैं हमने डेवलप्ड किया बैक इन द चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जो 2006 में वो साइन हुआ था। आज है 2024, इसमें 18 साल बीत गए। बेसिकली उस वक्त एक प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चल रही थी, एक और हुकूमत थी, एक और स्ट्रक्चर बना हुआ था, और जुडिशरी थी, और सूबों के इख्तियारात थे। उसके बाद बहुत सारा कुछ हुआ है और ये कह रहे हैं कि जी वो हमने आइडिया अपलोड किया था। फिर अगर आपने आइडिया अपलोड किया और साथ ये कह रहे हैं कि जी 19th अमेंडमेंट हमारे ऊपर मुसल्लत की गई। अगर 19th अमेंडमेंट आपके ऊपर 2010 में मुसल्लत की गई तो फिर 2012 में भी आपने अमेंडमेंट कर ली, फिर क्यों नहीं किया? और इफ्तिखार चौधरी जिस वक्त रिटायर हुए तो उसके बाद 5 आप लोगों ने और आईनी तरमीम कर ली, फिर उस वक्त भी नहीं, क्यों ना आपने रिवर्स कर लिया? तो कुछ चीज़ें तो ऐसी थी वो चलती रही है। देखो फेडरल शरीयत, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट को जो ये ज्यूरिसडिक्शन दे रहे हैं, वो ये ज्यूरिसडिक्शन उनको दे रहे हैं कि आप सिर्फ आर्टिकल 184 और 186 के केसेस रखेंगे। मैंने आज जो डिटेल मंगवाया है सुप्रीम कोर्ट से, मैं आपको ये दे रहा हूँ, और ये सुप्रीम कोर्ट की डिटेल मेरे पास आई है, आप इसको देख लें। ये मैं सबसे पहले बताऊँ कि ये किस टाइम की है, ये सिर्फ बता लें, मैंने ये सुप्रीम कोर्ट से रिकॉर्ड मंगवा लिया। और ये है, ये आप सिर्फ ये नोट कर लें, ये है मंडे 16 सितंबर रात दिन 12:24। इस वक्त उसके मुताबिक जो है केसेस सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त जो सारे टोटल केसेस पेंडिंग है वो भी सारे केसेस नोट कर लें। 65,204 केसेस पेंडिंग है। अब जो ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट लेके आ रहे हैं जिसमें ये कह रहे हैं कि उनमें कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर जाएंगे, अभी इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में कितने कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है? सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन है सिर्फ 148 है और सोमोटो के केसेस 28 है। ये केसेस ख़त्म होकर भी सुप्रीम कोर्ट में पेंडेंसी 65,200 रहेगी। तो ये तो अनबिलीवेबल। आप किस काम के लिए लगे? जो होमवर्क, यस मैंने उनको ये रिस्पॉन्ड करना था, ये बिल्कुल आइडिया इन्होंने गलत किया है। दूसरी बात है, मैं हुकूमत को ये रिमाइंड करता हूँ कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पैरा 23 में ये लिखा हुआ था, 4 पैरा में लिखा था कि 4 पैरे में इन्होंने लिखा था कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट होगा, जो आइडिया गलत चला गया। पैरा 23 में ये लिखा हुआ कि फ्लोर क्रॉसिंग नहीं करेंगे, टर्न कोर्ट्स नहीं लेंगे। मैं हुकूमत से मुतालिबा करता हूँ, कल उन्होंने एडमिट किया कि हमारे 6, 7, 8 बंदे इनके करीब आए हैं और उन्होंने रखे। मैं इनका मुतालिबा कि उनकी सारी फैमिलीज़ हाई कोर्ट में आज जा चुकी है, इनको वो लोग रिटर्न करने चाहिए। हुकूमत के पास अगर ऑन देयर ओन 2/3 मेजॉरिटी मौजूद है तो ज़रूर जैसे चाहे करें, लेकिन इनका जो इवन आइडिया इन्होंने वो कर दिया, अपलोड किया है, इवन वो भी मिसकंसीव। सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हो गया है, नहीं तरमीम लेटेस्ट अपडेट्स आई हैं। देखो वो किसी कोई करता है तो काजी फायदी साहब के साथ तक आपका साथ देंगे। देखिए फजल रहमान साहब की अपनी पार्टी, उनका अपना एक विजन है, बट वो पॉलिटिशियन है, बड़ी जीरक सियासतदान है, वो भी आवाम के उसको देखते हैं। और उन्होंने यही सबसे पहले कल कहा था कि पहले तो आप हमें ड्राफ्ट दे दें, हम ड्राफ्ट को देखें। मुझे उम्मीद है वो भी अदलिया मुखालिफ मौलाना साहब की उस वक्त भी रहेगी जब तक वो पीटीआई के साथ हैं या उसके बाद? नहीं, देखो हम तो कोशिश कर रहे हैं सबकी इज्जत होनी चाहिए। यार ये जो मैंने फैक्ट्स फिगर दिए हैं इधर देखो, ये फैक्ट्स फिगर आपके पास टीवी नहीं होता ना सर, ये मेन सारे यूट्यूबर ये हैं। नहीं, ये सर मेन स्ट्रीम मीडिया पे चलेगा, बोल से 92 न्यूज़ से हूं। अच्छा वो जो की है ना, ये वर्डिंग मैंने यार वो फंक्शन मैंने तो ये तभी तो वो दे नहीं रहता ना, उन्होंने टाइम नहीं दिया ना। अभी भी आप समझ रहे हैं? 1 मिनट खड़े हैं। ये बताएं जो गिनवाए हैं एयरवाइज, जो नुकात उन्होंने गिनवाए हैं, वाकई वही मुसव्वदा है जो कि गर्दिश कर रहा है? देखिए जहाँ तक इनके मुसव्वदे का ताल्लुक है, मैं ये आपको बताऊँ, सबसे पहले जो आइडिया इन्होंने कहा था और ये कह रहे हैं, मैं आपको उसकी एक तफसील बता रहा हूँ। सबसे पहले उन्होंने ये आइडिया बताया कि हम एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट लेके आना चाह रहे हैं, और ये आइडिया हमने जो ओरिजिनेट किया था बैक इन 2006 जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी इनका साइन हुआ। देखो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी 2006 में साइन हुआ, पूरी अस्सलाम वालेकुम मैम, आज आप स्पीकर साहब के पास गई थी, आपको तकरीर करना चाह रही थी या क्या टाइम? नहीं, वो जो हमारे कुछ वो रह गए थे ना MNAs,
جیسے احمد چٹھا ہے یا زبیر صاحب ہے یا وہ نسیم ولی ہے، جو لوگ یہاں سے اریسٹ ہوئے تھے ان کے لیے بات کرنے گئی تھی. ہمارے باقی لوگوں نے بات کر لی تھی. یہ 2-3 ہمارے MLAs جو اس وقت اریسٹ ہوئے تھے، میں چاہ رہی تھی کہ ان کو فلور ملے اور ان کو بات کرنے دی جائے، ان کے لیے بات کرنے گئی تھی. تو یہ جو ساری ایکٹیویٹی ہوئی اس کے بعد کیا حاصل وصول کیا ہوا ہے؟ حاصل وصول یہ ہوا ہے کہ حکومت اگر شرمندگی نام کی کوئی چیز ہے تو وہ شرمندہ ہو لے. اگر بے شرم لوگ ہیں انہوں نے نہیں شرمندگی وہ کرنی تو اس کا تو میں کچھ نہیں کہہ سکتی ہوں، سوائے اس کے کہ پورے پارلیمان کا تماشا بنانے کے بعد اور جو غیر آئینی ترمیم یہ لوگ لے کر آنا چاہ رہے تھے وہ کروا نہیں سکے، ان کے پاس تعداد پوری نہیں ہوئی. شرمندہ ان کے چہرے ہیں. ان کا کانٹیکٹ پورے پاکستان نے نوٹس کیا ہے کہ یہ کسی ایسے کچھ چیزوں کو مفاد کی خاطر آئین کو مسخ کرنا چاہتے ہیں جس میں پاکستان کے عوام کا فائدہ نہیں ہے. تو وہ اس اٹیمپٹ کے اندر تاریخ میں لکھی جائے گی کہ PMLN جو ہے وہ آئین کو مسخ کرنا چاہ رہی تھی، اس میں ان کو کامیابی نہیں ہوئی. یہ پاکستان تحریک انصاف، ایون مولانا فضل الرحمان صاحب، اشرف صاحب، SIC، PTI، ہم سب کی، آپ سب کی، میڈیا کی یہ کامیابی کہ ہم بار بار ایک ہی سوال ان سے کرتے رہے، PMLN سے، حکومت وقت سے، کہ بھائی اگر آپ کے پاس کوئی مسودہ ہے، اگر آپ واقعی کوئی ایسی آئینی ترمیم لے کر آنا چاہتے ہیں جو عوام کے فائدے میں تو پلیز اس کو لوگوں کے سامنے لے کر آئیں، میڈیا سے شیئر کریں، پارلیمان کے اندر اس کو ٹیبل کریں، اس کے اوپر بحث کریں. اس کے اوپر بحث ہوگی تو پھر پتہ چلے گا. لیکن پتہ چلا کہ ان کو تو خود بھی نہیں پتہ اور یہ چھپانا چاہتے تھے کیونکہ عوام کے مفاد میں نہیں تھی. تو اب اگر حکومت کو کوئی نہ کوئی تھوڑی بہت شرمندگی فیل ہوتی ہے تو بہتر ہے کہ شرمندگی. ترمیم ٹل گئی ہے یا دوبارہ سے یہ ایکٹیویٹی ہوگی، دوبارہ سے محنت کرنی پڑے گی ان کو؟ دیکھیے جنہوں نے باز نہیں آنا نا انہوں نے ہر صورت میں آئین کو مسخ کرنا ہے. اور PMLN کا یہ خاصہ ہے کہ جب بھی یہ زبردستی اقتدار میں آتا اور آتے بھی ہمیشہ زبردستی اقتدار میں ہے، یہ کبھی بھی ووٹ کی طاقت سے نہیں آتے، یہ ساز باز کر کے آتے، یہ ڈیل کر کے آتے. تب یہ عوام کی بہتری کے لیے کوئی کام نہیں کرتے. یہ چند ایسی چیزوں کو لوگوں کو پروٹیکٹ کرتے ہیں جس سے ان کو لگتا ہے کہ ان کی کرسی کو طول مل جائے گی. لیکن یہ بات یاد رکھیے گا، کرسی کو طول اللہ تعالیٰ دے سکتا ہے، اور وہ بھی جو عوام کی طاقت سے، جس کو ووٹ جس کے پاس ہو. اللہ تعالیٰ کی حاکمیت ہے. پھر آئین پاکستان میں عوام کی حاکمیت ہے، عوام کے پاس ہے ووٹ کی طاقت. تو ووٹ کی طاقت سے تو نواز شریف یا یہ حکومت نہیں آئی ہے. تو بہرحال جو ایسی حرکتیں کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ بہتر ہے. بہت اچھا ہوا ہے کہ ایکسپوز ہوا ہے. چھٹے والے دن ان کی کلاسیں لگی ہیں، کلاس میں انہوں نے حاضری دی ہے، لیکن حاضری ان کی پوری نہیں ہو سکی. اور الحمدللہ ان کو آئین کا مسخ کرنے کے لیے جو انہوں نے کوشش کی تھی اس میں کامیاب نہیں ہوئی. جہاں تک آپ نے یہ کہا کہ دوبارہ کوشش کریں گے، یہ باز نہیں آئیں گے، یہ کچھ نہ کچھ ضرور کوشش کریں گے. دیکھیں میری بات سنیں، آپ بھی بچے نہیں ہیں، ہم بھی بچے نہیں ہیں. سمپل ایز دیٹ. بینیفیشری کی بات کریں، جو چیز بلڈوز کی جا رہی ہے، جو انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، جو پارلیمنٹ کے اوپر حملہ ہوا ہے جو 10 ستمبر کو ہوا ہے، سب کا بینیفیشری نواز شریف PMLN ہے، شہباز شریف ہے. لہٰذا بات ادھر سے گھما لیں یا ادھر سے گھما لیں، یا تو یہ کہ یہ اپنا آپ کو ڈس ایسوسیٹ کرے نا. جب ڈس ایسوسیٹ نہیں کرتے تو پھر اس کا جو بینیفیشری ہے وہ PMLN کی حکومت ہے، اسی کو ہم مورد الزام ٹھہرائیں گے. تھینک یو جی. یہ کس کا